नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। ऐद हाज़िर के अंदर दुनिया एक ग्लोबल विलेज का दर्जा हासिल कर चुकी है, और जब से ये दुनिया एक ग्लोबल विलेज के कॉन्सेप्ट से मुंसलिक हुई है, रियासतों के दरमियान तल्लुकात की वुसअत ही पैदा नहीं हुई, बल्कि रियासत के जो लोग हैं वो भी एक दूसरे से ज़्यादा करीब आए हैं। और फिर मॉडर्न मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन ने भी इस लोगों को जो है वो एक दूसरे के करीब किया, और सिर्फ एक दूसरे को जब वो अपने मुख्तलिफ ज़िंदगी की सरगर्मियों के लिहाज से एक दूसरे के करीब नहीं किया, बल्कि अपनी सोच और फ़िक्र के लिहाज से भी जो है वो एक दूसरे के साथ जो है वो हम आहंग करने या एक दूसरे को करीब करने में बड़ा अहम किरदार अदा किया है। यही वजह है कि आज के दौर के अंदर जो है वो एक कंपैरेटिव स्टडी का जो कॉन्सेप्ट है वो एक एब्सोल्यूट फीचर बन चुका है किसी भी रियासत की किसी भी सरगर्मी के लिहाज से। ये वजह है कि माजी के अंदर और आज के जो ज़माने का, अगर मैं पॉलिटिकल साइंस के एक तालिब इल्म के तौर पर जो फ़र्क महसूस करता हूँ कि पहले हर रियासत जो है वो एक अपने आइन और कानून और ज़ाब्तों के मुताबिक जो है वो सरगर्मियाँ तरतीब देती थी, और उस सरगर्मियों को नशोनुमा देने का भी इख्तियार उसी के पास होता था, और उसी माहौल से जो है वो लोग आशना होते थे, और उसी तरह वो अपनी ज़िंदगी को जो है वो तरतीब दे लेते थे। लेकिन अहद हाजिर के अंदर जाकर जो है वो हुकूमत जो है वो अपनी तमाम तर ताकत और वसाइल रखने के बावजूद, और उसको बुरे कार लाकर उसको इस्तेमाल करने के बावजूद जो है वो लोगों की सोच और फिक्र को जो है वो मुल्क के सिर्फ ज़ाब्तों के तहत या मुल्क के अंदर जो है वो राइज कवानीन के तहत या अपनी सोच और फिक्र के जावियों को जो है वो ताकत के ज़रिए नाफज करके जो है वो लोगों की सोच और फिक्र के अंदर वो नताइज हासिल नहीं कर सकती जो माजी के अंदर कर लेते हैं। क्योंकि आज जो लोगों के लिए जो अवेयरनेस का जो कॉन्सेप्ट है, जो हालात की आगाही का जो कॉन्सेप्ट है, ये वर्ल्ड वाइड कॉन्सेप्ट है, और एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर कोई कदगन जो है वो उसके ऊपर जो है वो आयद नहीं किया। और जितनी ज़्यादा कदगने आयद करते चले जाते हैं, वो कहते हैं कि एक दर बंद करते हैं तो कई दर खुल जाते हैं। तो ये एक कदगन जो है बंद करने के नतीजे के अंदर जहाँ पर हुकूमत जो है वो अपने ताकत का इस्तेमाल करके लोगों तक मालूमात फराहम करने का जरिया बनती है, रद्द-ए-अमल उससे रद्द-ए-अमल उससे शदीद होता है। और जो सोशल मीडिया की जो एक ताकत होती है वो अयां कर देती है हालात व वाक़यात को, और फिर जो है वो एक तल्ख़ हकीकत के तौर पर भी ये पेश किया जा सकता है कि जो रियासती प्रोपेगेंडा होता है या रियासती जो बयानिया होता है या हुकूमतों का जो तर्ज़ फ़िक्र अमल होता है, वो लोगों के लिए जो है वो कभी भी सच के ज़ाविये से नहीं देखा जाता। उसको एक हुकूमत की जो है वो एक बयानिए के तौर पर लिया जाता है, जबकि जो सोशल मीडिया के ऊपर जो बयानिए चलाए जाते हैं वो एक ऐसे तसलसल के साथ हालात व वाक़यात की तश्कील जो है वो दे रहे होते हैं कि लोगों के लिए उनके से नतीजा निकालना जाए वो हक़ाइक़ के मुताबिक होता है। क्योंकि वहाँ पर सोच और फ़िक्र होती है कि जो ये बयानियाँ दे रहा है वो एक फ़र्द नहीं है। ये बयानिया अगर गलत होगा तो उसका बयानिया जो है वो कभी भी सोशल मीडिया के ऊपर जो है पज़ीराई हासिल नहीं कर पाएगा। और फिर इतने ज़्यादा एनालिसिस और क्रिटिसिज्म किए जाते हैं कि कोई भी बयानिया जो गलत होगा वो गलत साबित हो जाएगा, और इस तरह किसी फ़र्द के लिए अपने हालात व वाक़यात का सोशल मीडिया के ऊपर जो है जो तज़्ज़िया है वो उसे या उसकी जो आगाही मुहिम है वो अगर हक़ाइक़ के बरखिलाफ़ होगी तो उसकी तमाम तर जो पज़ीराई है और जो उसके पास रिसोर्सेज हैं वो उसे अपने आप को महरूम कर लेगा। तो इस तरह से लोगों की सोच और फ़िक्र के साथ जो एक तब्दीली आ गई है कि वो अपने आप को एसोसिएट करते हैं उन मालूमात के साथ जो इनका सोशल मीडिया तक पहुँचाई जाती है, और हुकूमती रियासती जो इदारे और सरगर्मियाँ होती हैं वो उनके लिए हमेशा जो है वो एक सवालिया नज़र से देखे जाते हैं। तो इन हालात वाक़यात के अंदर जाकर जो मेरे नज़दीक जिस पहलू को समझने की ज़रूरत है हुकूमत वक़्त को, कि जो पाकिस्तान के अंदर जब हम इसको तज़िया के तौर पर करते हैं कि यहाँ पर भी अब लोगों के अंदर हुकूमत की पॉलिसियों के ऊपर अपना बयानिया बनाना, या हुकूमत के बयानिए के ऊपर जो है उनसे मतलब अपनी राय कायम करना, या हुकूमत का जो है वो लोगों को जो है वो तरक्की और खुशहाली के ख्वाब के हवाले से कोई तसव्वुर देना, या लोगों की मुश्किलात के लिए कोई लॉजिक और रीजनिंग देना जो है अब वो मुश्किल नहीं है, नामुमकिन है। लोग उस हुकूमत के तर्ज़ फ़िक्र अमल के किसी भी पहलू को जो है वो अब उसके हुकूमत और अवाम के बाहमी तलक़ के साथ नहीं देखे, उनके पास एक कंपेरेटिव स्टडी ये मौजूद होती है, और वो कंपेरेटिव स्टडीज़ ये होती है कि वो जिन मुश्किलात का शिकार हैं दुनिया के बाकी मुल्कों के लोग उसका शिकार क्यों नहीं है। जिस तरह के मसाइल जो है वो उनको सामना करना पड़ रहा है, दूसरे मुल्कों के अंदर उनके मसाइल का सामना क्यों नहीं करना पड़ रहा। जिस तरह तरक्की और खुशहाली के माहौल दूसरे मुल्कों के अवाम को नसीब है वो हमें क्यों नसीब नहीं है।
تو جس طرح دنیا کے باقی حکمران اپنے آپ کو جواب دہی کے تصور کے ساتھ منسلک کرتے ہیں، ہمارے حکمران اپنے آپ کو جواب دہی کا تصور کیوں نہیں کرتے؟ جس طرح جو ہے وہ انتخابی سرگرمیاں دوسرے ملکوں میں ترتیب پاتی ہے، ہمارے ملک میں کیوں ترتیب نہیں پاتی؟ جس طرح ادارے وہاں پر سرکردگی دکھاتے ہیں لوگوں کے ضروریات کی تکمیل کے لحاظ سے، ان کے نظم و نسق کے لحاظ سے، اور ریاست کے نظم و نسق کے چلانے والے جو ادارے جس طرح اپنے آپ کو دائرہ کار کے اندر تشکیل دیتے ہیں، اور جس طرح وہ اپنا عزت وقار اور احترام کا کوئی تصور انصاف، جس طرح وہ دنیا کے باقی ممالک کے اندر عدل و انصاف کا پیمانہ جو ہے وہ بنایا جاتا ہے، ہمارے ملک میں کیوں نہیں؟ تو اب یہاں پر حکومت وقت کو جو ہے وہ اپنی سوچ اور فکر کے اندر یہ اختیار کرنا ہوگا کہ وہ جو تصویر دکھانا چاہتی ہے، یا جو وہ تصویر لوگوں کو کے اندر جب بنانا چاہتی ہے، اب ایسا کرنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے۔ اب جو وہ دنیا کے اندر جو ہے وہ ایک کمپیریٹیو اسٹڈی کا دور ہے، اور علم سے لے کر بیانیے تک، اور واقعات سے لے کر حقائق تک، ہر چیز جو ہے وہ ایک کمپیریٹیو اسٹڈی کے پیمانے کے اوپر جو ہے وہ پرکھے جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ گیا زمانہ کہ جب ایک پولیٹیکل سائنس کا طالب علم جو ہے وہ ٹریڈیشنل اپروچ کے تحت کسی ملکوں کا جائزہ لے لیا گیا، ایک ملک آئین ہے، آئین کے اندر یہ بیان کیا گیا، اور یا ملک کی یہ حایت ہے، یہ نوعیت ہے۔ اب وہ تصور کیا کہ اگر ٹریڈیشنل اپروچ کے تحت کوئی طالب علم پولیٹیکل سائنس کا جو پاکستان کا جائزہ لے گا کہ 1973 کا آئین ہے، یہاں پر یہ حقوق ہیں، یہاں پر یہ ہے، اب لوگ جو ہے وہ اس نظام کا حصہ ہے جس کو ہم بیہیویئرل اپروچ کہتے ہیں، جس کو کمپیریٹیو اسٹڈی کا دا لیٹسٹ ورژنز کہتے ہیں۔ اب وہ لوگوں کے طرز فکر و عمل کو بنیاد بنا کر جب حکومت کی پالیسیوں کا جائزہ لیتے ہیں، محض حکومت کے بیانیے یا حکومت کا جو آئینی خاکہ ہوتا ہے اس کی بنیاد کے اوپر، کہ وہ حکومت کہہ جی پاکستان کے اندر اسلامی نظام ہے، جمہوری نظام ہے، لوگوں کو بنیادی حقوق حاصل ہے، جو لوکل گورنمنٹ کا نظام قائم کیا گیا، جو ہے عورتوں کو جو ہے وہ نمائندگی دی جائے گی۔ اب یہ تمام جو آئینی زاویے قرآن اور سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بنایا جائے گا تو ختم ہے۔ تو آئین کی آپ جتنے مرضی آرٹیکل پڑھتے چلے جائیں، لوگ جو ہیں وہ آپ کے اس آرٹیکل جو آپ بیان کر رہے ہوتے ہیں اس کے ساتھ وہ اپنی سوچ اور فکر کو پرواہ نہیں چڑھاتے، وہ ایک کمپیریٹیو اسٹڈی کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں۔ اور وہ کمپیریٹیو اسٹڈی یہ ہوتی ہے کہ دنیا کے باقی ملکوں کے اندر جو حالات و واقعات ہیں وہ کیا ہیں، اور کمپیریٹیو اسٹڈی وہ کر رہے ہوتے ہیں اپنے زندگی کے مسائل کے ساتھ، اپنے حالات و واقعات کے ساتھ، اور حکومت کے بیانیے کے ساتھ۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر وہ حکومت کے بھی ہر طرز فکر عمل کے لیے ان کا ایک کمپیریٹیو اسٹڈی ہے، جو ان کا اپنا مشاہدہ ہے، اپنا تجربہ ہے، اور جو اپنا مشاہدہ تجربہ ہوتا ہے وہ حکومت کے بیانیے سے زیادہ طاقتور ہے۔ تو آج کے عہد کے اندر نہ تو حکومت بین الاقوامی جو ایک انٹریکشن کا تصور ہے اس کو ختم کر سکتی ہے، اور نہ کسی فرد کو یہ روکا جا سکتا ہے کہ وہ اپنے حالات و واقعات کا تجزیہ کر کے کوئی نتیجہ حاصل کرے، اور محض جو ہے وہ حکومت کے بیانیے کی بنیاد پر کوئی رائے جو ہے وہ اختیار کرے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں دنیا کے اندر جو اس وقت کا جو نظام ہے دیٹ از بیسڈ آن دا کمپیریٹیو اسٹڈی اینڈ کمپیریٹیو ایٹیٹیوڈ، کمپیریٹیو انالیسس، تو اس کو بنیاد بنا کے حکومت کو سمجھنا چاہیے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ لوگوں نے وہ تسلیم نہیں کرنا، اور لوگوں نے ہمیں پرکھنا ہے، دوسروں کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں۔ جب تک ہم اس موازنے کے اوپر پورا نہیں اتریں گے، ہمیں لوگ جو ہے وہ قابل قبول تصور نہیں کریں گے، نہ ہماری بیانیے کوئی لحاظ سے، نہ ہمارے تصور کے لحاظ سے، نہ ہماری کارکردگی۔ دنیا کے پورے اندر ایک ویژن موجود ہے، اب دنیا کا ہر ملک یہ سوچتا ہے کہ اگر ایک ملک کے عوام کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ایک خوشحال ترقی یافتہ زندگی بسر کر سکے، امن و امان کے ساتھ اپنے معاملات کو طے کر سکے، تو دوسرا سوال اس کا یہ ہوتا ہے کہ میرا حق بھی یہی ہے، اور اگر یہ حق مجھے نہیں دیا جا رہا تو ہو از ریسپانسبل فار دیٹ؟ گورنمنٹ کو یہ پیغام حاصل کرنا ہوگا جو کہ ایک اہمیت ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔